कौन बनेगा पाकिस्तान सुपर लीग 11 का सुल्तान? लाहौर में होगा आज पाकिस्तान क्रिकेट के बड़े ब्रांड PSL का बड़ा मौका। लेग 11 का टाइटल मुकाबला पेशावर ज़ल्मिया और हैदराबाद किंग्समैन के दरमियान होगा। दोनों टीमों की तैयारियां मुकम्मल। कप्तान बाबर आजम और मार्टिस लेबोशन अपनी टीम की जीत के लिए पुरुमीद हैं। शायकीन भी पुरजोश हैं। गद्दाफी स्टेडियम में फाइनल टाकरा आज शाम 8 बजे होगा। PSL के फाइनल के लिए एहसन रजा और क्रिस्टोफर गैफनी ऑन फील्ड एम्पायर होंगे। इख्तितामी तकरीब में मारूफ गुलकार आतिफ असलम, अली अजमत, आरिफ लोहार, आयमा बेग, साबरी सिस्टर्स अपनी परफॉर्मेंस से शायकीन को महसूस करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। वज़ीर दाखिला ने मुल्क में सिक्योरिटी सूरत हाल और इस हवाले से अमन ओमान के इक़दामात से आगाह किया। मोहसिन नकवी ने PSL के फाइनल मैच से मुतालिक सिक्योरिटी और दीगर इंतजामात के हवाले से ब्रीफ किया। वज़ीर-ए-आज़म के फाइनल मैच के लिए खिलाड़ियों, शायकीन और दीगर शहरियों के लिए बेहतरीन इंतजामात करने की हिदायत। PSL सीजन 11 के लिए इनामी रकम का भी ऐलान। पहली बार फातह टीम को $10 लाख की इनामी रकम दी जाएगी। PCB के मुताबिक रनर्स अप टीम को $5 लाख की इजाफी इनामी रकम मिलेगी। PSL की बेहतरीन प्लेयर डेवलपमेंट के लिए कोशिश करने वाली फ्रेंचाइज को $2 लाख की रकम मिलेगी। पेशावर ज़ल्मी और हैदराबाद किंग्समैन के कैप्टन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बाबर आजम ने कहा कि हर मैच प्रेशर वाला होता है। PSL में सफ़र अच्छा रहा, अब तो फैंस भी हैं, फाइनल में प्रेशर ज़्यादा होगा। हैदराबाद किंग्समैन के कैप्टन मार्टिस लेबोशन ने कहा कि आज एक और गेम है, अपने प्लान पर अमल करेंगे। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ बारिश। गर्मी का जोर टूट गया। इस्लामाबाद और गिरदुनवा में बादल बरसने से मौसम खुशगवार। दर्जे हरारत में नुमाया कमी। आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश, आंधी और यालाबारी का अलर्ट जारी। NDMA के मुताबिक पंजाब के मुख्तलिफ अजला में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। चंद मकामात पर यालाबारी मुतवक्के है। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में भी गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के। बढ़ते दर्जे हरारत के बायस ग्लेशियर्स पिघलने से सैलाबी रैलों, झील फटने और लैंड स्लाइडिंग का भी खदशा। NDMA की मुतल्लिका अदारों को अलर्ट रहने और पेशगी इक़दामात की हिदायत। खित्ते में कशीदगी कम करने की कोशिशें तेज। ईरान ने पाकिस्तान के जरिए अमेरिका को 14 निकाती तजावीज़ भिजवा दी। फैसला अब वाशिंगटन के हाथ में है। ईरानी मीडिया का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक तेहरान ने पाकिस्तान की सालसी के जरिए अमेरिका की 9 निकाती तजावीज़ के जवाब में अपना मौक़िफ़ वाशिंगटन तक पहुँचा दिया। ईरानी हुकाम का कहना है कि नई तजावीज़ का महवर जंगबंदी नहीं बल्कि मुकम्मल तौर पर जंग का खात्मा है। अमेरिका ने 2 माह की जंगबंदी की तजवीज़ दी थी। ईरान ने वाज़ेह किया कि तमाम मामलात 30 दिन के अंदर हल किए जाएँ। ईरान की 14 निकाती तजावीज़ में खित्ते से अमरीकी फ़ौज का इनखला, बहरी नाकाबंदी का खात्मा, मुजमिद असासों की बहाली, पाबंदियों का खात्मा और जंगी नुकसानात के अज़ाले जैसे अहम नुकात शामिल हैं। ईरानी हुकाम के मुताबिक अब फैसला अमरीका को करना है कि वो सिफारतकारी का रास्ता अपनाता है या कशीदगी बरकरार रखता है। ईरान के साथ डील की तजावीज़ का जल्द जायज़ा लूँगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि ईरान को दोबारा अस्करी सलाहियतें बनाने के लिए 20 साल लगेंगे। ईरान से हमारी मुज़ाकरात की सलाहियत लामहदूद है। कांग्रेस में डेमोक्रेट और कुछ रिपब्लिकन अरकान हमारी मुज़ाकरात की सलाहियत महदूद करना चाहते हैं। कहा कि हमारी ईरान की नाकाबंदी एक दोस्ताना नाकाबंदी है। ईरान पर दोबारा हमला करने के इम्कानात मौजूद हैं। जर्मनी से अमरीकी फ़ौजियों के इनखला के मुतालिक कहा कि अमरीका जर्मनी से 5000 से कई ज़्यादा फ़ौजी वापस बुलाएगा। बातचीत या जंग, गेंद अमेरिका की कोर्ट में है। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा काज़िम गरीबाबादी का बयान। कहा कि ईरान ने मुस्तकिल हल के लिए अपनी तजावीज़ पाकिस्तान को बतौर सालिस पेश कर दी हैं। अब फैसला अमेरिका को करना है कि वह सिफारतकारी का रास्ता इख्तियार करे या मुहाज़ा आएगा। ईरान दोनों रास्तों के लिए तैयार है। मज़ीद कहा कि हमेशा कशीदगी के खात्मे के लिए अपना किरदार अदा किया। ईरान अमेरिका पर अदम एतमाद और बदगुमानी को बरकरार रखेगा।
امریکی صدر نے ایرانی بحری جہازوں پر غیر قانونی قبضے کو قذاقی قرار دیا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کہتے ہیں کہ صدر ٹرمپ نے کھلے عام تسلیم کیا ہے کہ ہم قذاقوں کی طرح کا رویہ اپنائے ہوئے ہیں۔ یہ کوئی زبان کی لڑکھڑاہٹ نہیں تھی، یہ ان اقدامات کی مجرمانہ نوعیت کا کھلا اور افسوسناک اعتراف ہے جو امریکہ بین الاقوامی بحری سفر کے خلاف کر رہا ہے۔ بین الاقوامی برادری اور اقوام متحدہ عالمی قانون کی کھلی خلاف ورزیوں کا نوٹس لے۔ ایرانی وزیر خارجہ کے فرانس، اٹلی اور جاپان کے وزیر خارجہ کے ساتھ ٹیلی فونک رابطے، خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ عباس عراقچی نے اپنے ہم منصبوں کو ایران پر مسلح جنگ کے خاتمے کے لیے تہران کے موقف اور اقدامات سے آگاہ کیا۔ فرانس، اٹلی اور جاپان کے وزراء خارجہ کا سفارتی کوششوں کے تسلسل کے لیے حمایت کا اعادہ۔ کہا مذاکرات کا جاری رہنا خطے میں پائیدار امن اور سلامتی کا سبب بنے گا۔ ایران کا آبِ ہرمز کے انتظام کے لیے نیا قانون بنانے کا اعلان۔ ایران کی پارلیمنٹ کے نائب اسپیکر حمید رضا حاجی بابائی کا کہنا ہے کہ ایک نیا قانون تیار کیا جا رہا ہے جس کے تحت اسرائیلی جہازوں کو کسی بھی وقت آبِ ہرمز سے گزرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ قطری میڈیا کے مطابق ایرانی پارلیمنٹ کے نائب اسپیکر نے مزید کہا کہ مجوزہ بل کے تحت دشمن ممالک کے جہازوں کو اس وقت تک آبِ ہرمز سے گزرنے کی اجازت نہیں ہوگی جب تک وہ جنگی ہرجانہ ادا نہ کریں۔ دیگر ممالک کے جہاز ایران سے پیشگی اجازت اور منظوری حاصل کرنے کے بعد گزر سکیں گے۔ میدان جنگ سے کامیاب سفارتکاری تک قیام امن کے لیے پاکستان نے اپنی قائدانہ صلاحیتوں کا لوہا منوا لیا۔ بھارت کا نیٹ سیکیورٹی پرووائیڈر ہونے کا خود ساختہ دعویٰ زمیں بوس ہو گیا۔ پاک بھارت جنگ کے دوران پاکستان نے مؤثر عسکری حکمت عملی کی بدولت بھارتی غرور خاتمے میں نہ دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں کے معترف دکھائی دیے۔ امریکہ ایران جنگ کے دوران بھی بہترین سفارتکاری اور شاندار ملٹری ڈپلومیسی نے پاکستان کو ایک نئی پہچان دی۔ بھارتی عوام اور ناقدین نے مودی حکومت پر سوالات کھڑے کر دیے۔ ارے آج آنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ کو ہم پوری قوم کی طرف سے خراج تحسین پیش کریں اور ہم بھولے نہیں ہیں آپ کے شہیدوں کو، وہ ہمیشہ یاد رہیں گے، ان کی قربانی یاد رہے گی۔ اس نے پورے ملک کا پرچم جو ہے وہ بلند کیا۔ آج پوری دنیا میں الحمدللہ پاکستان کی دھاک بیٹھی ہے، ہمارے مسلح افواج کی دھاک بیٹھی ہے۔ ہمارے فیلڈ مارشل صاحب نے جس طرح بہادری سے قیادت کی، اس کی پوری دنیا میں تعریف ہو رہی ہے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کی پسٹور میں مورکہ حق کے شہید محمد قدیر کے گھر آمد۔ شہید کے بلندی درجات کے لیے دعا۔ کہا کہ قوم مورکہ حق میں شہید ہونے والوں کی قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں کرے گی۔ وطن عزیز پر جان نثار کرنے والے شہداء پر پوری قوم کو فخر ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں پاک فوج نے دنیا بھر میں پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں کی دھاک بٹھائی۔ 55 سالہ محمد قدیر 10 مئی 2025 کی صبح بھارت کی طرف سے فائر کیے جانے والے مارٹر شیل کے دھماکے سے شہید ہوئے تھے۔ پاکستان سمیت آج دنیا بھر میں صحافت کا دن منایا جا رہا ہے۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا صحافیوں کو خراج تحسین۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ سچائی کے بغیر امن ممکن نہیں اور صحافت کا کردار کلیدی حیثیت رکھتا ہے۔ آزاد اور ذمہ دار میڈیا جمہوریت، شفافیت اور قومی استحکام کے لیے ناگزیر ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ آزاد، ذمہ دار اور غیر جانبدار صحافت ایک باشعور معاشرے کی بنیاد ہے۔ فیک نیوز کے خاتمے، سچائی کے فروغ اور پرامن مستقبل کی تشکیل میں میڈیا کا کردار انتہائی اہم ہے۔ کراچی میں اب کسی بھی عدالتی آرڈر کے باعث ترقیاتی کام نہیں رکے گا۔ ضرورت پڑی تو توہین عدالت کے کیس کا بھی سامنا کریں گے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کی ریڈ لائن BRT منصوبے کے تعمیراتی کام کا معائنہ کرنے کے بعد میڈیا سے بات چیت کہا، ہم نے تمام قانونی اور اخلاقی تقاضے پورے کیے ہیں۔ عوامی مفاد کے ترقیاتی منصوبے ہرگز نہیں رکیں گے۔ شرجیل میمن نے مزید کہا کہ کچھ لوگ اپنی خواہشات اور مخصوص ایجنڈے کے تحت خبریں بناتے ہیں۔ یہ آزادی صحافت نہیں بلکہ حقائق کو مسخ کرنے کے مترادف ہے۔ شاہد خاقان عباسی یا کسی بھی سیاسی جماعت کے نمائندے بیٹھ جائیں، انہیں تمام منصوبوں پر تفصیلی بریفنگ دینے کے لیے تیار ہوں۔
वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का पहलवान कोट रोड बहाली और बेहतरी मंसूबे का दौरा, हबीब यूनिवर्सिटी ता रेस कोर्स रोड जारी तरक्याती कामों का मुआयना। कहा पहलवान कोट रोड कराची के अहम ट्रैफिक कॉरिडोर्स में शामिल है। मंसूबे के तहत सड़क, ड्रेन, सीवरेज और स्ट्रीट लाइट्स की तनसीब की जा रही है। वज़ीर आला सिंध की निकासी आब और सीवरेज के कामों को मयारी बनाने की हिदायत। कहा कि शहरियों को आमदोरफ्त की बेहतर सहूलत फराहम करना हुकूमत की तरजीह है। तरक्याती मंसूबों में मयार और शफाफियत पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा।